बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मत मुस्लिमा अब मुकम्मल तौर पर डिवाइड होने जा रही है और जो आखिरी हरबा है न्यू वर्ल्ड ऑर्डर वालों का, उनका मेन अब एजेंडा है कि असल में एक तो हमने पूरी कोशिश कर दी है कि मुसलमानों का ख़ानदानी निज़ाम भी तबाह हो रहा है, एक आखिरी जो हद है उस पर एक फतवा आया है मिस्र के अंदर जामिया अल अज़हर की जानिब से। एक फतवा जो असल में एक प्रपोज़ल था एक लॉयर का, उसको अप्रूव कर दिया गया है और उस पर फतवा जारी कर दिया गया है। यानी आज के बाद पहला मुल्क है मिस्र, उसके बाद अब ये जाएगा अरब वर्ल्ड, उसके बाद ये एशिया में आएगा, पाकिस्तान में डिस्कस होगा, हर जगह होगा। यानी 57 के 57 इस्लामिक ममालिक में एक नई लहर शुरू होने जा रही है। फतवा ये है और प्रपोजल ये अप्रूव हुआ है कि आज के बाद वहाँ पर टेम्परेरी मैरिज यानी पार्ट टाइम मैरिज, इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी। लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। या शॉर्ट टर्म मैरिज आप कह सकते हैं, या अब वक्ती तौर पर शादी अलाउ कर दी गई है। चीज़ है क्या कि वक्ती शादी, पार्ट टाइम मैरिज या पार्ट टाइम शादियों का असल कॉन्सेप्ट क्या है और इसके पीछे ने रीज़न क्या पेश की है। असल में मिस्र के अंदर सूरत हाल ये है कि कोरोना के बाद जो सूरत हाल सामने आई है, तकरीबन 2.5 लाख के करीब वहाँ पर तलाक़ें हुई हैं और तलाक पूरी दुनिया में बढ़ी। इसमें असल रोल तैयब उर्दगान ने कहा था, याद रखिए, मीडिया प्ले करता है। मीडिया में दिन रात आपको तलाक के बेसब्री, आपको बहुत कुछ सिखाता है, उसका असर सामने आ रहा है। और इस पूरी सूरत हाल में मिस्र के अंदर तकरीबन 5 लाख खवातीन ऐसी हैं जिनकी एज 35 साल से ऊपर है जो अनमैरिड है, और 7 लाख के करीब मर्द हैं जो अनमैरिड है। अब वो कह रहे हैं कि वहाँ पर उनकी शादी नहीं हो पा रही, उन्होंने अपनी जिस्मानी ज़रूरत पूरी करनी है, तो वो क्या करेंगे। ये तो है अनमैरिड का हाल। जो तलाक याफ्ता है या जो बेवा है, उन बेचारियों से तो कोई शादी करने को तैयार नहीं। उसमें मर्द औरत दोनों है। मर्द की तो फिर शायद कहीं ना कहीं शादी हो ही जाए, लेकिन औरत बेचारी के लिए मसले हैं। और पाकिस्तान में वैसे तो हम हज करने में दूसरे नंबर पर हैं, उम्रा करने में हम नंबर 1 है, ईमानदारी में 121वें नंबर पर है। लेकिन अगर आप किसी घर के अंदर अगर कोई बेचारा लड़का या कोई भी शख्स खड़ा होकर अपने घर वालों को ये कह दे कि मैं शादी करना चाहता हूँ किसी बेवा से, या मैं शादी करना चाहता हूँ किसी तलाक याफ्ता से, या किसी ऐसे से शादी करना चाहता हूँ जिसके पहले बच्चे हों, बेवा हो या कुछ भी हो, तो आप देखिएगा उस लड़के का उसके घर वाले क्या हशर करते हैं। फिर ये वो भूल जाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मा खदीजा से जो शादी की थी वो तलाक याफ्ता थी। एक ज़बरदस्त मिसाल कायम की थी और इसमें कोई मज़ायका नहीं होता। यहाँ पर तो अगर लड़के से कम से कम 3-4 साल छोटी एज ना हो तो कोई शादी नहीं करता। बराबरी एज और बड़ी एज की तो बात ही आप छोड़ दीजिए। तो ये तो हो गई सूरत हाल। अब वहाँ पर फतवा ये दिया गया है कि अगर वहाँ पर चूँकि तलाक की रेशो बढ़ गई है, वहाँ पर हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, वहाँ पर इकोनॉमी की धज्जियाँ उड़ गई हैं, और सीसी जो कि इस्लाम का बदतरीन दुश्मन वहाँ पर आकर बैठा है। वहाँ पर अब ये फतवा आया है, अप्रूवल आई है कि अगर कोई मर्द पार्ट टाइम शादी करना चाहता है तो वो कर सकता है। मिसाल के तौर पर पार्ट टाइम शादी के लिए उसको हर वक्त औरत के पास रहने की ज़रूरत नहीं है। वो आए, उसका खर्चा ज़रूर उठाए, उसके एक्सपेंस उठाए। यानी उसके लिए सिर्फ शर्त ये रखी गई है कि आप निकाह करें, आपके गवाह मौजूद हो, हकमैर दें और आप शादी कर लें, जो कि एक आम और अच्छा कॉन्सेप्ट है। लेकिन साथ ये भी कहा गया है कि आप अगर कोई मर्द टेम्परेरी शादी करना चाहता है, यानी सिर्फ आए, कभी कभार आए, अपनी जिस्मानी ज़रूरत पूरी करे, चला जाए, या कोई तलाक याफ्ता से वो शादी कर लेता है, उससे शादी कर ले, थोड़ा उसका खर्चा उठा ले और अपना दिल बहला ले, तो ये जायज़ है। इससे उन्होंने कहा है कि औरत को भी कुछ ना कुछ फैसिलिटी हासिल हो जाएगी और मर्द की भी जो चाह है वो बाहर अगर मुंह मारे या वो घर से थोड़ा फ्रस्ट्रेट होता है तो वो ये काम कर सकता है। यानी आप अंदाज़ा कर लीजिए कि इस्लाम ने हमें तमाम चीज़ें राइट्स दे दी हैं, लेकिन अब हमने कोशिश पूरी करनी है कि हम अल्लाह के अजाब को डायरेक्टली दावत दें। अब पूरी दुनिया के अंदर बताइए, जब अल्लाह करीम आपको अहकामात दे दे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
آخری نبی ہمارے، اس کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا، وہ تمام حجت ہو جائے، احکامات دے دیں، صحابہ کرام کی زندگی ہمارے سامنے موجود ہو، اس کے بعد کیا گنجائش رہ جاتی ہے کہ ہم نئے سے نئے فتوے کریں؟ آپ کو اگر دنیا میں کوئی چیز عام کرنی ہے تو سب سے پہلے جو ایک بدترین کانسیپٹ پوری دنیا میں چلا ہے، ایک تو شادیاں آپ جلدی کریں، یہ جو پوری طرح ہمارے رشتہ دار کیا کہیں گے، ہم لون اٹھا کر شادی کر لیں، یا ہم کمائیں گے کہاں سے، یا اس ملک کے اندر جی بہت مہنگی شادی کرنی ہے، دلہن کو زیور ڈالنا ہے، اس طرح کے جب تماشے چلتے ہوں گے تو پھر آپ بلیم دے کہ ملک کے اندر تباہی ہو رہی ہے کہ آپ کا لڑکا ساری رات کسی لڑکی سے گپے لگا رہا ہے، کیونکہ آپ اس کی جلدی شادی نہیں کریں، یا آپ کی بیٹی کوئی بوائے فرینڈ بنا رہی ہے تو آپ کو تکلیف ہوتا ہے، اس کا افیئر پکڑا گیا۔ جب آپ شادی کریں، مختصر کریں، ان رشتہ داروں کا پیٹ بھرنے سے بہتر ہے جنہوں نے آپ کو بعد میں منہ تک نہیں لگانا کہ آپ ان پر لاکھوں روپیہ شادی کا اڑا دیں، اس ملک میں جہاں پر لوگوں کی بے روزگاری اور مہنگائی سے کمر ٹوٹ رہی ہے۔ فتویٰ یہ ہے کہ شادی کر لی جائے، یعنی مرد نے اگر شادی کر لی ہے تو وہ آئے، اپنی جسمانی ضرورت پوری کرے، جو کچھ کرے وہ آ جائے۔ آپ نے دوسرے لفظوں میں بدکاری کو ایک جائز رشتے کے اندر ڈالنے کی ناکام کوشش کی ہے۔ یعنی اسلام کے اندر عورت کے اتنے حقوق ہیں، اور جب وہ آپ کی بیوی بن جاتی ہے تو آپ کے حقوق بڑھ جاتے ہیں۔ آپ دوسری تیسری شادی کا کنسپٹ عام کریں، لوگوں کے اندر یہ بات عام کریں کہ یہ جیلسی کا فیکٹر نہیں ہے۔ اگر ایک مرد خوش رہتا ہے دو بیویوں کے ساتھ، دونوں بیویاں ہنسی خوشی رہ سکتی ہیں۔ آج آپ کے سامنے بہت ساری اس کی مثالیں ہم دیکھتے ہیں، آپ دیکھ لیں، اگر وہ ہنسی خوشی رہتی ہیں تو معاشرے کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، لیکن اگر وہ انصاف نہیں کر سکتا تو اس کو ایک پر اکتفا کرنا چاہیے۔ لیکن یہ آپ نے مردوں کے لیے اور عورتوں کو تذلیل کرنے کے لیے، یعنی ایک مرد 2-4 مہینے تک جتنی مرضی عیاشی کرے، پیسہ دے، اس کو پتا ہے کہ اب تو کوئی مجھے پوچھنے والا نہیں ہے، جائز بھی رشتہ ہے، وہ عیاشی کرے، 6 مہینے بعد دوبارہ طلاق دے دے، وہ کہ اچھا میں کسی اور کے ساتھ کرتا ہوں۔ آپ نے عیاشی کا اڈا بنانے کے لیے ایک نیا کنسپٹ جاری کر دیا کہ آپ یہ کام کر سکتے ہیں، اب آپ کریں، عورت کے کوئی حقوق نہیں، اس کو بس آپ پیسے دے رہے ہیں۔ یعنی اصل میں آپ نے کرائے پر ایک بیوی لے کر آئے ہیں، آپ کو 4 مہینے 5 مہینے بعد جس طرح مالک مکان کرایہ داروں کو نکال دیتے ہیں، آپ تھوڑے عرصے بعد نکال دیں اس کو، ایک نئی بیوی لیں، پھر یعنی آپ 10-15 شادیاں اس طرح کر لیں۔ اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی عورت کو فیسلٹی ہوگی، اس کی طلاق یافتہ اگر کوئی عورت ہے یہ وہ، یعنی آپ معاشرے کے اندر یہ چیز کیوں نہیں لا سکتے کہ ایک مرد کو یا ماں ایسی تربیت کرے اپنے بیٹے کی کہ اگر وہ یہ سوچتی ہے میری بیٹی کو طلاق ہوئی ہے تو اس سے کوئی آ کر شادی کر لے، تو آپ اپنے بیٹے کی تربیت ایسی کیوں نہیں کر سکتے کہ وہ گھر میں ایسی بہو لے آئے جو طلاق یافتہ ہو یا ان میرڈ ہو، بیٹا چاہے توے کے رنگ کا ہو، آپ کو چاند کی طرح خوبصورت بہو چاہیے۔ آپ اگر کسی بھی معاشرے کے اندر آپ الاؤ کریں گے دوسری شادی کو عام کریں، یہ گناہ نہیں ہے، تو اس سے ہوگا یوں کہ، اور یہ ان کو انکریج کریں کہ اگر کوئی طلاق یافتہ ہے، ڈائیورس ہے، یا اگر کوئی بیوہ ہے آپ اسے شادی کریں۔ یہاں پر تو بیوہ سے شادی کرنے سے، طلاق یافتہ کو شادی کرنے سے اس کو ایسے سمجھتے ہیں جیسے اچھوت ہے۔ تو اس پورے کھیل کے اندر ایک نیا فتویٰ جو آیا، اب یہ امت مسلمہ کے اندر لانے کی پوری کوشش ہے، اور آ جائے گا عرب ورلڈ میں تو بہت جلدی آ جائے گا، اسی لیے ان کی تباہی احادیثوں میں زیادہ جلدی لکھی۔ اس کے بعد آپ دیکھیے گا پاکستان میں بھی ڈسکشن ہوگی، انڈیا میں الاؤ کر دیں گے۔ پاکستان کی خوش قسمتی یہ ہوگی کہ ہمارے ہمسائے میں اسلامک نظام آ رہا ہے، اس کی چینٹیں ہم تک بھی آئیں گی، اور انشاءاللہ یہاں بھی بہتری ہوگی۔ ادروائز تباہی تو دروازے تک آ چکی ہے۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔